अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आजकल इस्लाम के मुखालिफ इस्लाम पर झूठे और मनगढ़ंत इल्ज़ामात लगाने का कोई भी मौका नहीं छोड़ना चाहते, क्योंकि वो ख़ुद तो गुमराह हैं और चाहते हैं कि जो लोग हिदायत पर हैं वो भी उनकी तरह गुमराह हो जाएं। ऐसा ही एक इल्ज़ाम उनकी तरफ से ये लगाया जाता है कि अगर कुरान अल्लाह की किताब है यानी ईश्वर की बाड़ी है, तो उसमें ये क्यों लिखा है कि ज़मीन चपटी है यानी फ्लैट, जो कि अनसाइंटिफिक है। लेकिन इस वीडियो में हम उनके इस सवाल का जवाब ज़रूर देंगे कि कुरान में कहीं भी ये नहीं लिखा है कि ज़मीन यानी अर्थ फ्लैट या चपटी है। जो लोग चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। सबसे पहले आइए हम कुरान की सूरह आले इमरान की आयत नंबर 190 पर गौर करते हैं। इसमें अल्लाह फरमाता है, बेशक आकाशों यानी कि अंतरिक्ष और पृथ्वी यानी अर्थ की रचना में और रात और दिन के बदलने में अल्लाह की कुदरत की निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो समझते हैं, यानी गौर व फिक्र करते हैं। शेख अल-मरागी अपनी तफसीर अल-मरागी में ये फरमाते हैं कि इस आयत में गौर व फिक्र का ये मतलब है कि अल्लाह ने किस तरीके से रात और दिन का निज़ाम यानी सिस्टम बनाया है ताकि इंसान अपने रचनाकार अपने खालिक की बड़ाई और महानता को समझे और हमेशा उसका शुक्र करे। इसी तरह से सूरह बकरा आयत नंबर 22 में अल्लाह ताला फरमाता है, वही तो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को फर्श बनाया और आसमान को छत, और आसमान से पानी बरसाया जिसके ज़रिए हर तरह की पैदावार उगाई यानी अनाज फल आदि तुम्हारे खाने के लिए। लिहाजा अल्लाह के साथ साझी ना बनाओ, जबकि तुम ये सब जानते हो, यानी तुम जानते हो कि ये सब अल्लाह ने ही बनाया है। इस आयत में ज़मीन को फर्श बनाया, इसका मतलब ये नहीं कि ज़मीन चपटी है। यहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक मिसाल देकर समझाया है कि जिस तरह से आपके घर का फ़र्श होता है, तो उसी तरीके से जो ज़मीन है वो आपके लिए एक फ़र्श है यानी रहने की जगह है, और जिस तरह से आपके घर का छत होता है तो आसमान इस पूरी ज़मीन के छत की तरह है। जैसे अगर हम सूरह अंबिया आयत नंबर 32 पर गौर करें तो उसमें लिखा है, और अल्लाह ने आसमान को सुरक्षित आवरण बनाया, फिर भी ये अल्लाह की निशानियों पर ध्यान नहीं देते, यानी फिर भी ये अल्लाह के साथ ऐसी बातों को मिलाते हैं जिनका कोई भी सेंस नहीं होता। तो यहाँ पर ये जो सूरह अंबिया आयत नंबर 32 की बात हो रही है, तो यहाँ पर आसमान को सुरक्षित आवरण बताया गया है, यानी ये सुरक्षित आवरण हमारे अर्थ को सुरक्षित बनाता है, यानी कि सुरक्षा प्रदान करता है, यानी हिफाजत करता है। आज हम जानते हैं कि हमारे अर्थ के चारों तरफ मौजूद आवरण यानी कि एटमॉस्फेयर, उसमें मौजूद ओजोन लेयर, और इसके साथ साथ जो अर्थ के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड है, ये सब हमारे अर्थ को प्रोटेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर सुरक्षित आवरण में यानी जो आसमान है उसमें ये तीनों चीज़ें शामिल होंगी। जैसे ओजोन लेयर अल्ट्रावायलेट रेस से हमारी अर्थ को बचाता है, इसी तरीके से एटमॉस्फेयर जो अर्थ पर गिरने वाले मेटेराइट्स हैं उनको जला देता है। अगर ये एटमॉस्फेयर ना होता तो सारे मेटेराइट्स ज़मीन पर गिर जाते। जिस तरीके से जो मून होता है उस पर जो गड्ढे हैं ये इन्हीं मेटेराइट्स की वजह से बने हैं, और साथ में जो अर्थ के चारों तरफ मैग्नेटिक फील्ड है ये सन से आने वाले चार्ज पार्टिकल्स को रिपेल करते हैं, यानी कि धकेल देते हैं। तो यहाँ पर सुरक्षित आवरण का मतलब यही है कि हमारे अर्थ को एक सुरक्षा प्रदान की गई है अल्लाह के द्वारा। जैसे कुरान सूरह हज आयत नंबर 22 में अल्लाह ताला फरमाता है कि वो अल्लाह ही है जो आकाशीय पिंडों यानी हेवनली बॉडीज़ से धरती यानी ज़मीन की रक्षा करता है, सिवाय उनको जिसको वो चाहे, और अल्लाह अपने बंदों के प्रति बड़ा दयावान और मेहरबान है। यानी हेवनली बॉडीज़ जो ज़मीन की तरफ आती हैं, ख़ास तौर से मेटेराइट्स वगैरह, तो ये एटमॉस्फेयर में आने के बाद फ्रिक्शन की वजह से इतनी गर्म हो जाती हैं कि ये जल जाती हैं, यानी ख़त्म हो जाती हैं जल के। लेकिन अगर अल्लाह किसी चीज़ को गिराना चाहे तो ये उसकी मर्ज़ी है।
ہو سکتا ہے کہ بڑے میٹرائٹس زمین کی طرف آئیں، یہ ایک عذاب کی شکل بھی ہو سکتی ہے، پنشمنٹ کی شکل بھی ہو سکتی ہے کہ جس میں اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس طرح کی باڈیز کو یعنی میٹرائٹس وغیرہ کو کافی بڑی آکار میں بھیجتا ہوگا اور وہ پوری طریقے سے نہیں جل پاتی ہوں گی، تو یہ اس کی مرضی ہے۔ تو یہ بھی ایک بڑا سائنٹیفک فیکٹ ہے، یعنی میریکل ہے قرآن کا کہ وہ اتنی سٹیکتا سے ورنن کر رہا ہے ان سبھی نیچرل فینومیناز کو کہ جو بھی چیزیں گرتی ہیں تو وہ اللہ تعالیٰ ان کو ان سے پروٹیکشن دیتا ہے ارتھ کو، سوائے ان کو جن کو وہ چاہتا ہے کہ وہ گر جائیں۔ آئیے اب غور کرتے ہیں سورہ لقمان آیت نمبر 29 پر۔ کیا تم نے نہیں دیکھا کہ اللہ ملا دیتا ہے رات کو دن میں اور ملا دیتا ہے دن کو رات میں، اور وش میں کر رکھا ہے سورج اور چاند کو، اور ہر ایک چل رہا ہے اپنے نردھارت سمے تک، اور اللہ اس سے جو تم کر رہے ہو بھلی بھانتی اوگت ہے، یعنی اللہ اس کو جانتا ہے جو تم کر رہے ہو۔ اس آیت میں یہ صاف لکھا ہے کہ دن کو رات میں اور رات کو دن میں مرج کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ دن اور رات آپس میں ملے ہوئے ہوتے ہیں، اور یہ تبھی پاسبل ہے جب ارتھ اسفیریکل شیپ کی ہو، کیونکہ اگر ارتھ فلیٹ ہوتی تو پورے دنیا میں ایک وقت میں یا تو دن ہوتا یا رات ہوتی، لیکن اس آیت میں ایسا کہیں نہیں کہا گیا ہے۔ اس آیت میں یہ صاف لکھا ہے کہ ہم دن کو رات میں اور رات کو دن میں ملا دیتے ہیں۔ آئیے اب غور کرتے ہیں قرآن کی سورہ اعراف ورس نمبر 54 کو۔ اس میں لکھا ہے کہ تمہارا پالنہار وہی اللہ ہے جس نے آکاشوں یعنی آسمانوں اور زمین کو 6 کالوں یعنی پیریڈز میں بنایا، پھر عرش پر استھت ہو گیا۔ وہ رات سے دن کو ڈھک دیتا ہے اور دن رات کے پیچھے دوڑتا ہوا آ جاتا ہے۔ سورج اور چاند اور ستارے اس کی آگیا کے ادھین ہیں، سن لو، وہی اتپتی کار ہے اور وہی شاسک ہے، وہی اللہ اتی شبھ سنسار کا پالنہار ہے۔ اس آیت میں یہ صاف ہے کہ دن کو رات ڈھک لیتی ہے، یعنی کہ جیسے جیسے دن آگے بڑھتا جاتا ہے اس کے پیچھے پیچھے رات اس کو ڈھکتی جاتی ہے، اور دن رات کے پیچھے دوڑتا چلا آتا ہے۔ اس میں صاف ہے کہ دن اور رات ایک دوسرے کے پیچھے آتے جاتے ہیں، اسی لیے اللہ تعالیٰ یہاں فرما رہا ہے کہ رات دن کو جب ڈھکتی ہے تو دن رات کے پیچھے دوڑتا آتا ہے، یعنی دوسری طرف اگر رات ہوتی تو اس کے پیچھے پیچھے دن چلتا چلا آتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ تبھی پاسبل ہے جب زمین یعنی ارتھ ہماری اسفیریکل ہو، ورنہ ایسا پاسبل ہی نہیں ہے کہ دن اس کے پیچھے آئے۔ اگر زمین فلیٹ ہوگی تو جیسا کہ میں نے بتایا پورے ورلڈ میں ایک وقت میں یا تو دن ہوگا یا ایک وقت میں رات ہوگی۔ اس ویڈیو کو قرآن کی سورہ اعراف آیت نمبر 146 کے ساتھ ختم کروں گا، اور میں اپنی آیتوں سے انہیں پھیر دوں گا جو زمین میں ناحق اپنی بڑائی چاہتے ہیں، اور اگر سب نشانیاں دیکھیں ان پر ایمان نہ لائیں، اور اگر ہدایت کی راہ دیکھیں اس میں چلنا پسند نہ کریں، اور گمراہی کا راستہ نظر پڑے تو اس میں چلنے کو موجود ہو جائیں۔ یہ اس لیے کہ انہوں نے ہماری آیتیں جھٹلائیں اور ان سے بے خبر بنے۔ بہت بہت شکریہ۔ ویڈیو اچھا لگا ہو تو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔